नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 178 से 181 तक का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और आज के सबक में इंशाअल्लाह हम ये जानेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में कसास का बदला कैसे लेने का हुक्म दिया है। यानी अगर कोई नाहक कत्ल कर दे तो उसके बदले में जो खून बहा लिया जाता है, कत्ल के बदले कत्ल किया जाता है, तो उसके बारे में अल्लाह पाक ने क्या अहकामात नाजिल फरमाए हैं। और उसके साथ साथ वसीयत के बारे में जानेंगे कि जब कोई शख्स अपना माल छोड़े तो वो उसमें वसीयत किस तरह करेगा। कुरान पाक के अहकामात इसके बारे में जानेंगे। तो सबक शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए और एंड तक हमारे साथ जुड़े रहिए। अपना सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना, या हरूफ निदा में से है पुकारने के लिए, इसका माना होगा ए। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमनु ईमान वालो। अब ईमान वाले लोगों को अल्लाह पाक ने ख़ास करके उनको मुखातिब किया है, उनको पुकारा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए लोगो ईमान वालो, कुतिबा फ़र्ज़ किया गया, अलैकुम तुम पर, क़िसासु क़िसास लेना। ए ईमान वाले लोगो, तुम पर फ़र्ज़ किया गया क़िसास फ़िल क़त्ली, कत्ल के मामले में, या कत्ल जब कोई हो जाए तो क़िसास लेना तुम पर फ़र्ज़ किया गया। अब क़िसास किसको कहते हैं, कुरान पाक के तर्जुमे में देख लीजिए कि अलैकुम तुम पर क़िसास यानी खून का बदला, क़िसास कहते हैं खून के बदले लेने को। फ़िल क़त्ली, कत्ल में। ईमान वाले लोगों, तुम पर फ़र्ज़ किया गया है क़िसास लेना यानी खून का बदला लेना कत्ल में। अब क़िसास किस तरह लिया जाएगा। अल हुर्रु, आज़ाद, बिलहुर्री, बदले आज़ाद के, आज़ाद के बदले आज़ाद लिया जाएगा। अब इसका शान नज़ूल देख लेते हैं कि ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि ईमान वाले लोगों तुम पर जो है वो क़सास को फ़र्ज़ किया गया है, तो इसका शान नज़ूल क्या है। तो शान नज़ूल ये है कि ये आयत ओस व खज़रज के बारे में नाजिल हुई। इनमें से एक कबीला दूसरे से क़ुव्वत, तादाद और माल में ज़्यादा था। इसने कसम खाई थी कि अपने ग़ुलाम के बदले दूसरे कबीले के आज़ाद को, और औरत के बदले मर्द को, और एक के बदले दो को कत्ल करेगा। ज़माने जाहिलियत में लोग इस किस्म की तादाद के आदी थे। अहदे इस्लाम में ये मामला हुज़ूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुआ तो ये आयत मुबारक नाजिल हुई और अदल व मसावात का हुक्म दिया गया, और इस पर वो लोग राज़ी हुए। कुरान पाक में क़सास का मसला कई आयतों में बयान हुआ है। इस आयत में क़सास और अफ़ू दोनों के मसला हैं, ठीक है। यानी अफ़ू मतलब दरगुजर करना, और अल्लाह ताला के इस एहसान का बयान है कि इसने अपने बंदों को क़सास और अफ़ू में मुख्तार किया, चाहे क़सास लें या अफ़ू करें यानी दरगुजर करें। आयत के अव्वल में क़सास के वजूब का बयान है, यानी जो कि हमने ये पढ़ लिया, ऊपर बता दिया गया कि तुम पर वाजिब है या फ़र्ज़ है तुम पर क़सास लेना कत्ल का। अल-हुर्रु, अब वो किस तरह लिया जाएगा। अल-हुर्रु आज़ाद, बिल-हुर्री आज़ाद के बदले, यानी आज़ाद के बदले आज़ाद को कत्ल किया जाएगा। वल अब्दु, बिल अब्दी, ग़ुलाम के बदले, और ग़ुलाम ग़ुलाम के बदले। वल उनसा, और औरत बा वास्ते या बदले, बिल उनसा औरत के, और ग़ुलाम ग़ुलाम के बदले, आज़ाद आज़ाद के बदले, ग़ुलाम ग़ुलाम के बदले, और औरत औरत के बदले कत्ल की जाएगी। ये क़सास है। फमन, पस जो, अब पहले हिस्से में आयत के इसका वजूब बता दिया गया कि अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम पर फ़र्ज़ है कि तुम इसका क़सास का बदला लो। उसके बाद है फमन, पस जो उफ़िया दरगुजर कर दे, लहू उसके लिए, मिन अख़ीही अपने भाई के लिए, शई उन कुछ, पस तुम में से जो अपने भाई के लिए कुछ माफ़ी कर दे तो फ़इत्तिबाउन, पस वो पैरवी करे, बिलमारूफ़ी, नेकी के साथ। यानी अगर कोई शख्स कत्ल हो जाता है और उसके लवाहिकीन जो हैं वो यानी कि माफ़ कर देते हैं कत्ल करने वालों को। अब जो जिसको माफ़ किया गया है उसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कहा। फ़इत्तिबाउन, बस वो भलाई करे, बिलमारूफ़ी, नेकी के साथ। व अदाउन, और अदा कर दे, इलैही, इनकी तरफ भी, एहसान, अच्छे तरीके से। और अगर वो माफ़ कर देते हैं या दरगुजर कर देते हैं कातिल को, मकतूल के लवाहिकीन माफ़ कर देते हैं, तो बस जो कातिल होगा वो क्या करेगा कि नेकी के मुताबिक अच्छे तरीके से उनको तकाज़ा उनका अदा कर देगा। यानी अगर वो माल के बदले में माफ़ कर रहे हैं तो उनको माल अदा किया जाएगा, और अगर वो ऐसे ही माफ़ कर रहे हैं तो नेकी के तौर पर उनके साथ अच्छा सलूक करेगा। ज़ालिका, अच्छा अब ये बताया गया कि माल के बदले में पहले हमने ये पढ़ा कि तुम पर वाजिब है कि तुम क़सास लो, और इधर यहाँ पे ये फरमाया कि तुम बस जो माफ़ कर दे तो बस तुम उसको अदा कर दो, उसका अच्छे तरीके से उसके साथ अच्छा सलूक करो। तो ये क्यों कहा गया। अब आगे देख लें। ज़ालिका, ये तख़फ़ीफ़ुन,
تخفیف ہے من ربکم تمہارے رب کی طرف سے. تخفیف کا مطلب ہلکا کرنا، بوجھ ہلکا کرنا. ذالک تخفیف من ربکم پس یہ تمہارے رب کی طرف سے تمہارا بوجھ ہلکا کرنا ہے. ورحمت اور اس کی رحمت ہے. اب اگر اللہ رب العزت کا یہ فرمان قرآن پاک میں نہ ہوتا کہ تم جو ہے وہ عفو کرو، اگر تم میں سے کوئی عفو کر دے تو وہ نیکی کے ساتھ جو ہے وہ اس کے ساتھ احسان کرے، تو کیا ہوتا کہ واجب تھا قتل کے بدلے میں قتل، تو ہر شخص جو ہے وہ قتل کے بدلے ضرور قتل کرتا. لیکن اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو جانتے ہوئے، کیونکہ رب ہی خالق ہے تمام جہانوں کا، تمام انسانوں کا، تمام مخلوقات کا پیدا کرنے والا میرا مولا ہے، تمام لوگوں کے شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے. وہ جانتا ہے کہ یہ میرا بندہ کس حال میں ہے، اس کے دل میں کیا ہے، اس کے دماغ میں کیا ہے، اور آنے سے پہلے وہ جان رہا ہوتا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے اپنے بندوں پر جو ہے وہ تخفیف کرتے ہوئے، ان پر بوجھ نہ ڈالتے ہوئے آگے یہ بھی فرما دیا کہ اے لوگو، اگر تم پر جو ہے وہ کوئی معاف کر دے تو تم نیکی اس کے ساتھ کرو. یہ اس لیے کر دیا تاکہ تمہارا بوجھ ہلکا ہو جائے. تمہارے رب کی طرف سے یہ تمہارے لیے تخفیف کرنا ہے اور رحمت ہے تمہارے رب کی طرف سے. فمن پس جو اعتدا، اب جو زیادتی کرے، بعد ذالک اس کے بعد، یعنی جو حد سے بڑھے یا زیادتی کرے اس کے بعد، یعنی جب اللہ نے اتنی تخفیف تم لوگوں کے لیے کر دی لیکن اس کے بعد بھی جو زیادتی کرے گا، فلہو پس اس کا عذاب علیم، عذاب ہے علیم دردناک، پس اس کے لیے کیا ہوگا؟ دردناک عذاب ہے. یعنی قاتل کو مقتول کے لواحقین نے معاف کر دیا. اب مقتول جو ہے، جو قاتل ہے، وہ کرے گا کیا؟ زیادتی اگر کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کے بعد، تو پھر اس کے لیے کیا ہوگا؟ دردناک عذاب ہے. وَلَكُمْ اور تمہارے لیے فی القصاص، قصاص میں حیات زندگی ہے، اور تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. یا اولی الالباب اے عقل مندو، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے. لعلکم تاکہ تم تتقون پرہیزگار ہو جاؤ. کتبہ فرض کیا گیا علیکم تم پر، اذا جب حضر تمہارے پاس آئے، احدکم تم میں سے کسی ایک کے پاس آئے، موت ان اگر تارا کا وہ چھوڑے، خیرن الوصیت یعنی اگر وہ ترکا چھوڑے، خیرہ تو بہتر ہے، الوصیت وصیت کرے، للوالدین اپنے والدین کے لیے، والاقربین اور اپنے قرابت داروں کے لیے، بالمعروفی دستور کے مطابق یا نیکی کے ساتھ، حقاً یہ واجب ہے، علی المتقین پرہیزگاروں کے لیے، اور یہ پرہیزگاروں کے لیے واجب ہے. اب آیت میں اللہ رب العزت نے یہ فرما دیا کہ جب تم میں سے کسی ایک کا موت کا وقت آئے، جب عالم نزاع ہو، تو اس سے پہلے کیا کرے؟ اگر تمہارے پاس ترکہ ہے، یعنی اتنا مال ہے کہ جو تم اپنے جو پیچھے رہ جانے والے ہیں ان کے لیے چھوڑ کر جا رہے ہو، تو پس تم کیا کرو؟ تمہارے لیے بہتر یہ ہے کہ تم اپنی وصیت ان کے لیے چھوڑ کے جاؤ. کس کس کے لیے وصیت چھوڑ کے جاؤ؟ اپنے والدین کے لیے، قریبی رشتہ داروں کے لیے، نیکی کے ساتھ. حقاً یہ واجب ہے، متقین پرہیزگاروں پر یہ واجب ہے کہ وہ اپنے چھوڑے ہوئے مال میں سے وصیت کر کے جائے. فمن پس جو بدلہ اس کو بدل دے گا. کس کو بدل دے گا؟ جو وصیت اس نے مرنے والے سے سنی، جو اس کو بدل دے گا، بعد ما سمعہ جو اس نے سنا. اگر جو حاضر لوگ ہوتے ہیں، جو مرنے والے کے قریب موجود ہوتے ہیں، مرنے سے پہلے اگر اس نے کوئی وصیت کی ہے، جو اس وصیت کو بدل دے گا، فإنما پس بے شک وہ اسمہ اس کا گناہ ہوگا، علی الذین اس شخص پر، یبدلونہ جس نے اس کو بدل دیا. یعنی اگر کسی شخص نے اپنے مال میں سے اپنے والدین کو حصہ دینے کا کہا، لیکن اس کے پاس جو حاضر لوگ تھے انہوں نے اس کو بدل کر یہ کہہ دیا کہ والدین کے لیے اس میں کوئی حصہ نہیں ہے، فلاں شخص کے لیے اس میں حصہ ہے، تو اس کا بدلنا کیا ہوگا؟ اس کا گناہ کس پر ہوگا؟ مرنے والے پر قطعاً نہیں ہوگا، وصیت کرنے والے پر نہیں، بلکہ جس نے وصیت کو بدلا ہے اس کا گناہ اس پر ہوگا. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ سمیع سننے والا، علیم اور جاننے والا ہے. بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. صدق اللہ العظیم. امید ہے کہ آج کا سبق آپ سمجھ چکے ہوں گے. اگر اس کے بارے میں مزید کچھ سمجھنا چاہیں تو کمنٹس میں پوچھیے گا، انشاءاللہ کوشش کروں گی سمجھانے کی. اور اگر ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو لائک کر لیجئے، اور انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ. اللہ حافظ.